बिंद्रा बन का बंदरा राम। इस महाकुंभ के मेले में इत्तेफाक से मेरी रसाई एक बंदरों वाले कलंदर बमाइनी मदारी हो गई। यानी कलंदर और बंदर के दरमियान मैं एक मच्छंदर फंस गया। नाम उसका बिंद्रा राम था। मेरे अपने अंदाजे के मुताबिक उसने तमाम उम्र अपने सड़े भुने जिस्म पर बोसीदा लिंगोट के सिवा और कुछ न पहना था। उसका सारा जिस्म मौसमों की शदमत से झुलसा और बंदरों से भूरे भूरे छितरे बालों से धूल अटा हुआ था। बंदरों में रहते हुए उसका चेहरा मोहरा भी करीब करीब हनुमान सा हो गया था। बस फर्क सिर्फ दुम, लंगोम और मुंह में जुबान का था, और जुबान भी ऐसी चरबीली और रसीली कि सैकड़ों का मजमा उसने अपनी लूथरी जुबान के जरिए से अपने गिरदा गिर्द इकट्ठा कर रखा था। मैं खुद चरबीले रसदार गोश्त और चरबीली जुबान, लच्छेदार गुफ्तगू करने वाले मजमाबाजों, दुम्बे के चरबीले गोश्त की बोटी, सीख कबाब की सूरत या अरबी अफगानी पलाव में मुच्चे की शक्ल में सामने आए, हलीम में अदरक की हमायूं की ओट में कहीं छुपी लिखी हो, या हैदराबादी बिरयानी के बेहतर पकवानों पर भारी काप की कल्ब में पड़ी हो, मेरे लिए शादकामी का सामान होती है। इन मजमाबाजों की चर्ब जुबानी तो इसे यूं समझिए कि अगर चरबीली बोटी जबान का चटखारा होती है तो एक चर्ब जुबानी कान का लटकारा होती है। तोता, मैना, सिकंदर जुल्करनैन, दास्तान अमीर हमजा, किस्साए चहे दरवेश, हजार दास्तान, अलिफ लैला, अमीर अली ठग वगैरह। चरबीली जुबान वाला अपनी दास्तान गोई के ऐसे ऐसे कमाल दिखा रहा होता है कि इर्द गिर्द पैरों से अपने पैरों की मिट्टी पे बेसकत व हरकत, दुनिया और माफिया और खीसे और नीफे से बेखबर इसकी चरबीली गुफ्तगू के शहर में जकड़े खड़े होते हैं। मैं भी इधर उधर कुत्ते खसी करता हुआ इस बंदर वाले के मजमे में बंदर खसी करने के लिए खड़ा हो गया। इस बाकमाल और बंदर खाल शख्स ने मुझे ऐसे असली ठिंडे को चंद मिनटों में चिकना कर दिया। हर चंद कि मैं महज ये देखने के लिए रुका था कि इधर क्या हो रहा है। भूख से मेरा बुरा हाल था। चंद सानिये तांग झांक कर फिर सीधे किसी ढाबे पर पेट पूजा का इरादा था, पर इस बंदर वाले के हुलिये, चब जुबानी और मजमे के दरमियान चंद अजीबो गरीब किस्म के बंदर नुमा जानवरों ने दूसरे लोगों की मानद मुझे भी बांध लिया था। ये मजमाबाज मिली जुली हिंदी मतरूक संस्कृत भाषा में महवे कलाम किसी कदीम सी देवमालाई कथा के नुक्ता अरूज पर था, जिसके अहम किरदार बंदर थे। उठे हुए मरियल बाजुओं की मुट्ठियां भेंजे हुए बंदरों की माने धुंसी हुई छोटी छोटी आंखों से वहशत और खबासत के शरारे फूट रहे थे। बड़े बड़े कानों की लटकी हुई लुएं फड़क रही थी और मोटे मोटे स्याह होंठों पर फैले हुए मासूम से नाक से यूं सीटियां से निकल रही थी जैसे किसी रबड़ की गुड़िया की नाफ वाली सीटी इसकी नाक में फंसी पड़ी हो। इसके मकरू जिस्म पर भूरे बालों का एक ऐसा जंगल था जिसे खबासत और नहूसत के आतिशी जकड़ों, शैतानी शराशर के शोलों ने आग लगा दी। कुछ जल गया और कुछ बच गया हो। लंगोट भी बस यही कुछ कि वो अपनी हदूद में महदूद था। कपड़े की एक तन तार नीचे से होती हुई पीछे चटील से चूथड़ों के दरमियान कहीं पहुंचकर गुम सी हो गई थी। इसकी फरूतनी और किबरसनी का ये आलम देखकर जी चाहा कि आगे हाथ जोड़ के कहूँ, बाबा ये तकल्लुफ भी उतार दो, या फिर इन बेहोश ज़रूरत से ज़्यादा बालिग बंदों का भी कोई इंतज़ाम करो जो सरेआम बीच हरकत ऐसी हरकतें कर रहे हैं कि इनकी हरकतों को देखते हुए मारे शर्म किसी का कहीं और जाने को जी नहीं चाहता। वो तो आसानी हुई कि इस शुद्ध हिंदी संस्कृत भाषा भी बंदों की इन कबरी हरकतों से ही पल्ले पड़ रही थी, क्योंकि वो लज्जो जगर जो कुछ कहता बंदर उसकी मनोअन तमसीली और अमली तफसीर पेश करने लगता। बंदरों का ऐसा कमाल इससे पहले कभी देखा ना सुना। उनका कमाल नकाली का खैर उन पे ख़त्म है, मगर यहाँ बंदरों में वो बात भी देखी जो बंदों में भी नहीं होती। आप किसी बंदे को सरेआम कोई शर्मनाक हरकत करने को कहें, वो कैसा ही क्यों ना हो, वो आपकी बात नहीं मानेगा, मगर यहाँ बंदर उसके हुक्म के मुताबिक हर बुरी हरकत कर रहे थे। दरअसल मैं यहाँ इस वक्त पहुंचा था जब वो सड़ियल साधु अपनी सारी कहानियां करीब करीब सुना चुका था। अब वो बंदरों की जिनसी ताकत दिखाकर अपने असली मकसद यानी मर्दाना ताकत बढ़ाने के कुश्ते फरोख्त करना चाहता था। इसने अचानक उचक कर अपनी गोदड़ी उठाई, उसमें से एक रीठा निकाला, फिर ज़मीन पे पड़े हुए पानी की एक कल्लड़ में डालकर कहने लगा, इस खाली रीठे के हेतर हनुमान जी के शरीर की पुष्टि शक्ति है। इस शक्ति पे पराक्रम हासिल करने के लिए मुझे बड़े जोखम झेलने पड़े हैं। इसके लिए मुझे एक ऐसे ही बानर की खोज करनी पड़ती है जो इससे आप देख रहे हों। परंतु देखिए, मैं इस पानी को जिसमें अभी अभी इस बानर की पराक्रम वाला रीठा डाला है, इस बानर को पिलाता हूँ। ये कहकर उसने अपनी इसी मनहूस बंदर को पिला दिया। पानी पीने की देर थी, बंदर ने आंखें बंद कर ली और चित लेट गया। फिर देखते ही देखते वो खराटे लेने लगा जैसे वो गहरी नींद में चला गया हो। फिर देखते ही देखते उस मक्कार ने एक भरपूर सी अंगड़ाई तोड़ी, फिर पूरा जबड़ा हलकों तक खोलकर खी खी खां खां करने लगा।
बला की फुर्तीली आंखों में अजीब सी चमक ओद आई थी। अब वो डंड पीलने लगा, जैसे अखाड़े में पहलवान सरदाई पीकर झूम झूम मस्ती के आलम में कसरत करते हैं। हल्की सी वर्जिश के बाद एकदम झटके से लपक कर उसने पास पड़ी हुई गरीब सी बंदरिया को दबोच लिया। फिर मैं देख रहा था मच्छंदर को नहीं, बंदर को, जो सरेआम काम शास्त्र का अमली मुजाहरा करके तमाशाइयों से दाद वसूल कर चुका था, और तमाशाई साधु से काम शक्ति की दवा हासिल करने के लिए अपने तेज शक्तिमान बन चुके थे। मेलों ठेलों में ख़ास तौर पर नर मनुष्यों के लिए ज़्यादातर यही सौगातें होती हैं। तिब्बत हिमालय के बर्फाने रीछों के कूलों की चर्बी, चतराल के काले पहाड़ों की खालिस तिलाजियत, राजस्थानी सहराई ऊँटों के गुर्दों की नाड़ी, मोथे सांडों की पुश्त का तेल, अफ्रीकी बनमानस की सुल्फ का सुनहरी रोगन, रूसी चूड़ों और काकतानी कंजश का दमाग, सुंदरबन के शेर की ममियाई, अलमास, कागाबासी मोती, संगे अबरी, मुरवारीद और मरजान कलई के कश्ते भस्म, कस्तूरी, मुश्क, रुबन जोत, ज़ाफ़रान, रोगन की माजूने वगैरह। मगर सरेआम अमली मुजाहरे की एक झलक आज पहली बार देखी थी। मजमा वैसे का वैसा ही जमा रहा, लेकिन मैं बाहर निकल आया क्योंकि सब कुछ मेरा देखा भाला था। नई बात तो बंदरों बंदरिया वाली भी नहीं थी, और रही तमाशा देखने वालों और शक्ति वाले रीठे खरीदने वालों की, जो मर्दाना शक्ति में उस बंदर जैसे बनना चाहते होंगे। जल्द ही लोग छट गए क्योंकि शक्ति वाले रीठे हाथों हाथ फरोख्त हो चुके थे। दो चार कोई ज़रा सख्त किस्म की शक्ति हासिल करने वाले अब भी साधु के पास थे। मैं भी ज़रा परे इस खेल का दी एंड देखने के लिए खड़ा था। सिनेमा हॉल में भी मैं उस वक्त अपनी सीट छोड़ता जब सब जल्दबाज निकल चुके होते और फिल्म ऑपरेटर ताला लगाकर नीचे उतर आता। अपनी आदत के मुताबिक मैं साधु पर नजरें उठाए खड़ा था। वो अपना झोला पटारा और बांदरों की जोड़ी लिए मेरे पास के झाड़ तले आ बराजमान हुआ। पहला काम जो उसने किया, झूले से जलेबियों का दोना निकाल कर बांदरों के आगे रखा, फिर गुड़गुड़ी निकाली, तंबाकू भर के चिल्लम सुलगाई, दो चार भरपूर किस्म के कश लगाने के बाद वो करीब खड़े हुए उन दो तीन मनुष्यों के मुखातिब हुआ जो शायद कुछ प्राइवेट किस्म की कोई बात करना चाहते थे। मैं एक दो कदम मजीद आगे बढ़ाया। साधु बाबा ने उन मनुष्यों को जल्द ही फारिग कर दिया। अब साधु ने छोटी छोटी उल्लू सी मुतवहिश आंखों से मुझे देखा। वो मुझे भी शायद शुक्ति की दुआ का कोई तलबगार समझ रहा था। पूछने लगा, क्या रोग है बच्चा? जबकि मैं उसके पिता का भी पिता था। अचानक मेरे मुंह से निकल गया, मुझे खोजने और बूझने का रोग है। वो पीरे फरतूत शायद मेरी बात सही से सुन नहीं पाया था। बोला, बच्चा मेरे पास किसी खाज खड़ाज का दारू नहीं, शरीर शक्ति पुरुष हिम्मत का तगराक है। खाजी खड़ाज का लेपा होता तो पहले अपने बानर को देता, हर वक्त खाजता रहते है। महाराज, मैंने खाज खुलची की बात नहीं की, खोज खपत की बात कर रहा हूँ। मुझे बंदरों से बहुत दिलचस्पी है। बंदर तो बहुत से देखे, मगर ऐसे कदोकाठ और चमत्कार वाला बंदर मैंने पहली बार देखा है। साधु ने उसी बंदर के जलेबी वाले दूने से जलेबी का एक टुकड़ा उठाकर मुझे देते हुए कहा, लो पहले हनुमान जी का प्रसाद चख लो। मैंने हाथ जोड़ते हुए कहा, मुझे क्षमा करें, मैं मिठाई नहीं खाता, मुझे शुगर है। मुझे कुछ माने की भी बारे बताइए। साधु ने मेरे इनकार पर वो जलेबी अपने मुंह में रखते हुए कहा, दूध, जलेबी की मिठाई तो मुठ मठ और मिठ से जन्म लेने वाली दुर्घटनाओं से मुंज की रक्षा करती है। वो जलेबी का एक टुकड़ा बंदर के मुंह में डालते हुए मजीद बताने लगा, इसी बांके लाल को मैंने जलेबी खिला खिलाकर ऐसे पहलवान बनाया है। पूछो बांदरों की बात, क्या पूछना चाहते हो? महाराज, बंदर को देखकर कभी ये महसूस होता है कि इसके अंदर कोई मुंज छुपा बैठा है, और मुंज को देखकर भी यही एहसास होता है कि इसके अंदर भी कहीं ना कहीं छोटा या बड़ा बंदर छुपा लगा बैठा है। बाज़ लोगों की हरकतें आदतें बंदरों जैसी होती हैं, जबकि बंदरों में भी बहुत कुछ बंदों जैसा होता है। कहीं ये दोनों आपस में रिश्तेदार तो नहीं हैं? इससे पेशतर कि वो कोई जवाब देता, उसी बंदर ने पीछे खड़े होकर खो खो करते हुए मेरे सर के बालों को बखेरना शुरू कर दी, जैसे वो जुएं तलाश करना चाह रहा हो। साधु ने एक भयानक सा कहका लगाकर बंदर को खींचते हुए कहा, तुमने और ठीक समझा। बंदर बचपन की तरह होता है जो हर मनुष्य में छुपा होता है, और मनुष्य मगर मर्याद की मानंद होता है जो हर बानर के बेहतरीन मौजूद होता है। मैंने कुछ समझते कुछ ना समझते हुए एक और सवाल छोड़ दिया, महाराज, ये जो हनुमान जी की पूजा होती है, बानरों को जो इज्जत और एहतराम दिया जाता है, तरह तरह के फल मिठाइयाँ पकवान पेश किए जाते हैं, क्या ये सब कुछ ऐसे ही होना चाहिए? वो दरश्तगी से घूरते हुए बोला, बानर हमारे लिए देवता सामान है। ये हनुमान जी के कटम कबीले से हैं। इनकी पूजा और इज्जत करना हमारे धर्म के धुरू हैं। अब मैं बोला, लेकिन इनकी हरकतें और आदतें भी तो देवताओं सी होनी चाहिए। ये तो अपनी हरकतों से नाक में दम और आदतों से इंसान को शर्मिंदा कर देते हैं। देवताओं को तो बड़ा सजल कोमल काजकरम भी पोक पुथर होने चाहिए।
مجھے حیرانی ہوئی کہ سادھو نے میری باتوں کا برا منانے کی بجائے مجھے مسکراتے ہوئے جواب دیا، تم سچ کہت ہو بچہ، اپنی اپنی ساچ سمجھ ہے، جو بودھی سودھی میں سمایا وہی تم نے اگل دیا، پرنتو یہ بھی تو جانو کہ دیوتا اور منش میں بڑا بھید اوٹ ہے، ایسا بھی بھید اوٹ جناوا اور منش میں ہوتا ہے۔ وہ شاید مجھے ٹالنا چاہ رہا تھا، میں ایک اور سوال پوچھ بیٹھا، مہاراج آپ نے اپنی دوا اس بندر کو کھلائی اور نتیجے میں جو کچھ بندر سے سرزد ہوا وہ بھی سب کے سامنے، کیا یہ بچہ سب جانور بلی، کتا، کبوتر، گھائے، بھینس، گھوڑا، گدھے اسی طرح ہی کرتے ہیں، اور انہیں سب دیکھتے ہی کام شاستر یہی ہے، جو اس میں لاج شرم کرتے ہیں وہ پچھتاتے ہیں۔ تم نے اجنتا اور ابلا کی غاریں کھپائیں دیکھی ہوں گی، نہیں دیکھی تو ضرور دیکھو، کام سوترا کی سکشا اوش ہے اور بانر اس معاملے میں مہاگرو ہے۔ اچانک وہی بانر گھوم کر میرے سامنے آ بیٹھا اور انتہائی بے دیدی سے وہی کبھی حرکت کرنے لگا جو اکثر بندر کرتے رہتے ہیں، اور میں اونگ بنا کر اٹھایا۔ بات بندر سے بندھی تھی کہ کشمیری سنگھ کا سفری تھیلا بندر اچک کر لے گیا تھا۔ وہ آگے آگے گوگیاتا ہوا، چھلانگتا پھلانگتا ہوا، تھیلا گھسیٹتا ہوئے جا رہا تھا، اور یہ بدحواس سا پیچھے پیچھے لپکتا ہوا بھاگم بھاگ ہو رہا تھا، مگر کہاں ہنومان جی مہاراج اور کہاں صرف ایک ککے کا سکھ۔ وہ بھاگتے لانگتے کافی آگے تک نکل آیا تھا، آخر ایک کٹی پٹی سی جگہ پر وہ ڈھہ سا گیا، سامنے جھدرا جنگل تھا یا درختوں کا ذخیرہ، یہ بندر ادھر ہی کہیں غائب ہو گیا تھا۔ تھیلے میں اخبار، رسالے، پریتی کے خطوط، تصویریں، ضروری کاغذات، ٹوتھ پیسٹ، برش اور بھی بہت کچھ کہ جو سفر میں لازم ہوتا ہے۔ ایک فالتو کپڑوں کا جوڑا بھی تھا۔ اس وقت اسے سگریٹ کی بے پناہ طلب محسوس ہو رہی تھی۔ غصے سے ہامتا کامتا وہ اپنے زانوں پر مکے برسانے لگا، ارد گرد نگاہ دوڑائی، دور دور تک کہیں کوئی بندہ پرندہ نظر نہیں آیا، یوں دکھائی دیتا تھا کہ واقعی یہ جگہ بھوت پریت کا استہان ہے۔ عجیب سی نحوست، خاموشی اور بے رونقی کہ انسان تو کیا ادھر تو کوئی الو بھی آنا پسند نہ کرے۔ دم درست کر کے وہ اٹھا اور جنگل کی جانب چل دیا۔ شاید وہ لاشعوری طور پہ ہوائی ضروریہ کے لیے ادھر نکل آیا تھا۔ چدرا کھٹا پٹا سا جنگل، درخت کم اور جھاڑ جھنکار زیادہ، اور آگے بڑھا تو دور اسے ایک جوہر سا دکھائی دیا جس کے ارد گرد بڑے بڑے درخت تھے اور ایک بڑا سا ہموار میدان۔ یہاں آثار ایسے دکھائی دے رہی ہے کہ جیسے ادھر بے شمار لوگوں کا آنا جانا لگا رہتا ہو، عارضی قیام کے لیے ہموار کی گئی زمین، کھانے پکانے کے لیے بنے ہوئے پتھروں کے چولہے، بیل گاڑیوں کے ٹھہرانے کی جگہ وغیرہ وغیرہ۔ اسی معائنے اور دیکھا دیکھی میں وہ بھول ہی گیا کہ اسے ایک لاچھندر سا بندر زیادہ راہ سے محروم کر گیا ہے۔ اسے پیاس سی محسوس ہوئی، پانی، بیئر کی بوتلیں بھی تھیلے میں تھیں۔ اسی پریشانی میں چلتا چلتا جوہڑ کے کنارے تک پہنچ گیا کہ شاید یہاں کچھ پیاس بجھانے کا انتظام ہو، مگر یہ انتہائی غلیظ اور بدبوزار پانی والا جوہڑا تھا۔ جگہ جگہ بندر، سوروں اور دیگر جنگلی جانوروں کی غلاظت، اور اسے دور کنارے پر ایک بہت ہی انار چتنا برگد دکھائی دیا۔ برگد کے درخت کی اپنی ایک الگ ہی شان، شخصیت اور وقار ہوتا ہے۔ ہوتا تو خود درخت ہے، مگر مشاہدہ بتاتا ہے کہ یہ دنیا در دنیا اور دین در دین درخت ہوتا ہے۔ درختوں میں درویش، خویش، بیش و بابا ریش درخت، یہ گیانی، یہ دھیانی، فلسفی اور یہ تپسوی۔ برگد سایہ دیتا تو ضرور ہے، مگر اپنی زیرت سایہ کسی کو پنپنے نہیں دیتا کہ جو پنپا وہ کھنکا۔ کشمیری سنگھ ایک لمبا چکر چل کر اس چھتنار برگد کے قریب پہنچ گیا۔ بدبو اور سڑ انندے اس کے دماغ کو اچک لیا۔ برگد کے نیچے چمگادڑوں کی ہیٹیں، منہ اگلے اور بندروں کی غلاظت کے ڈھیر، پھٹی سڑی ہوئی گوگلیں، اوپر جو نگاہ اٹھی تو اس کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ سینکڑوں ہزاروں لٹکی ہوئی چمگادڑیں، ان کے سرخ سرخ منہ آنکھیں، نیم کھلے ہوئے پر پنکھے، جیسے جہنم کے کسی عقوبت خانے میں ناآسودہ خبیث روحوں کو الٹا لٹکا دیا گیا ہو۔ ابھی اس محیب مکروہ نظارے سے اس کی نظر نہ ہٹی تھی کہ اچانک وہی تھیلے والا بندر چھلاوے کی طرح کہیں سے ظاہر ہوا اور چیخ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیا۔ بس یہیں پھر کوئی نس کھلی کہ جدھر نقاب جائے بندر ہی بندر، لمبی لمبی دموں والے لنگور، سفید و سیاہ چہروں والے ننھے ننھے بندر، چھاتیوں کے ساتھ چمٹے ہوئے چلبلے چکویت بچے۔ تھیلا پھول اسے اپنی پڑ گئی کہ یہ تو اس کے تن کے کپڑے تک اتار لے جائیں گے۔ یہ بھی کچھ بعید نہیں کہ وہ اسے پکڑ کر کہیں قید کر دیں یا اس چھتنار برگد والے بابے کے پاس لے جا کر اپنے سب بندر بنوا دیں۔ وہ اسی شش و پنج میں پھنسا سوچ رہا تھا کہ کیا کرے کیا نہ کرے کہ ایک موٹا سا گوگل پہ ناک کر کے اس کے سر پر پڑا۔ 2 3 4 پڑے، پھر بارش میں اولوں کی طرح یہ سلسلہ شروع ہو گیا، جیسے ہنومان کی فوج اسے راون سمجھ کر چاند ماری کر رہی ہو۔ سرخ سینتوری گوگل گرنیڈوں کی مانند اس کے سر جسم سے ٹکرا کر پھٹ رہے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ لیسدار سرخ بیجوں کی غلاظت سے مت کر رہ گیا۔ جو ہونا تھا ہو چکا۔ کپڑے بری طرح لتھڑے گئے، ناک، منہ، ماتھا بے پہچان ہو کر رہ گیا۔
جہاں ناس وہاں ستیہ ناس، بلکہ ساڑھے ستیہ ناس۔ وہ ہر اندیشہ سود و ضیاء سے بے نیاز ہو کر برگد کے ہیبت ناک قسم کے تنے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا کہ اب جو ہو سو ہو۔ چادر اور کرتا اتار کر ننگے پنڈے یوں پڑ گیا جیسے بندروں کو دعوت دے رہا ہو کہ بھائی لوگوں، خوب اپنے دل کی حسرت نکال لو، کہو تو نیچے سے پائجامہ بھی نکال دوں۔ جب ایک آنکھ سے نکل جائے تو دوسری آنکھ میں شرم کا کیا کام۔ چاند ماری میں اور شدت آئی، اوپر دائیں بائیں سامنے بندر ہی بندر تھے۔ اچانک سامنے ایک بندر نمایاں ہوا، غور سے دیکھا تو یہ وہی ذات خبیث تھا جو اس کا تھیلا اٹھا کر بھاگا تھا۔ اب بھی وہ چیخ چیخ کر دوسرے بندروں کو کچھ ہدایات دے رہا تھا۔ اس سے ظاہر تھا کہ یہ ان کا سردار بندر ہے۔ سامنے شاید بندروں کا ہربل دستہ تھا، جوان ایک سے قد کاٹ، چاقو چوبند اور بلا کے تربیت یافتہ کہ تاک تاک اس کے سینوں کے ابھاروں گوگلوں کی گولیاں برسا رہے تھے۔ کیا مجال جو دائیں بائیں شانوں نیچے پسلیوں یا ناف کی نکتی پہ کوئی ضرب و حرب آئے یا گردن چہرے پہ گوگل کا گال لگے۔ کشمیرے بڑا پریشان کہ عجب سے بدذوقی یہ بندر ہیں۔ کچھ دیر یہ تماشا دیکھنے کے بعد پھر جانے جی میں کیا سمائی کے کھڑے ہو کر آزار بند ڈھیلا کیا اور پنجامہ نیچے سرکا دیا، یعنی پچھل پیریوں سے نجات حاصل کرنے کا پرانا حربہ برتنا چاہا۔ اب وہ چاروں شانے الف للہ برگد کے نیچے کھڑا تھا۔ لونگ لکانے کے لیے نام نہاد انگور کا پتا یا ہاتھ ہتھیلی کی تھکلی تک کا اس کا تکلف نہ تھا۔ میرا تجربہ بتاتا ہے کہ شرارت، فحش لطیفہ، گندی گالی، ہڈ حرامی یا بے حیائی بے غیرتی کو صرف ہلکی سی شیرے والی انگلی لگانے کی دیر ہوتی ہے، پھر چل سو چل والا سلسلہ چل نکلتا ہے اور آدمی اندر باہر سے ایسا ننگا تلنگا ہو جاتا ہے کہ حیرت ہوتی ہے۔ کشمیری سنگھ کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا تھا۔ بندروں کی جگہ اگر 10 بندے بدماش بھی ہوتے تو یہ ان سے نپٹ لے سکتا تھا، مگر کیا کہیے کہ 10 بدماش ایک بندر سے عاجز آ جاتے ہیں۔ اب کوئی دیکھا کرے کہ شکر دوپہر، بیچ ویرانے، بیابانے، بھوت پریت کے بسیرے، بابا برگد کے ڈیرے، کشمیری سنگھ ننگا کھڑا ہے اور بندر اس کی بھدو اڑا رہے ہیں۔ اب بندروں نے اپنا چاند ماری کا ہدف بدل دیا تھا۔ سینے چھاتی سے وہ کہیں نیچے ترائی میں اب ٹرائی کر رہے تھے۔ یہ نئی صورتحال اس کے لیے خاصی پریشان کن تھی، اور کچھ نہ سوجا تو وہ منہ پھیر کر کھڑا ہو گیا۔ یہ کیا ہوا؟ ایک دم خاموشی، گگلوں کی چاند ماری، ہو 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 ہو، دھما چوکڑی، سب کچھ تھا ہی نہیں۔ ایسی خاموشی اور سکوت کہ اس سے اپنے دل کی دھڑکن کی دم دھم تک سنائی دینے لگی۔ وہ پریشان سا ہو کے کنکھیوں سے اپنے دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ بندر غائب تھے۔ ہلکا سا سر اٹھا کر اوپر جھانکا، وہاں بھی سارے ڈال ڈولے خالی۔ وہ سوچنے لگا، یا کردار یہ سارے کرتوتیے کہاں غائب ہو گئے؟ پھر خیال آیا کہ اس کی یہ الف للہ ننگے ہونے کی ترکیب کام کر گئی۔ سارے لوندرے اپنی عزت بچا کر بھاگ گئے۔ وہ اپنی فتح مندی سے خوش ہو کے پیجامہ اٹھانے کے لیے جھکا، تڑپ سے کوئی چھلاوا اس کے سامنے آ گرا۔ شاید اس چھلاوے کا نشانہ خطا ہوا یا پیجامہ اٹھانے کی چمک میں کچھ عجلت برت گیا تھا۔ بہرحال چھلاوا ایک مستی بھرتی ہوئی چیخ کے ساتھ آگے آ گیا۔ اب جو اس کی نظر اپنے پیٹھ پیچھے لوندری کی قطار پر پڑی تو چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ جدھر کہیں راہ ملی منہ اٹھا کر بھگدڑ بھاگا، پیچھے پیچھے وہ اور آگے کیے۔ مزید کچھ بتانے کی ضرورت نہیں کہ کشمیری کے ساتھ کیا بیتی۔ آگے وہی چھوٹی سی بستی تھی جہاں وہاں کے لوگوں نے اسے دیوانہ برہنہ حالت میں اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے اپنے بچوں اور عورتوں کو جھونپڑیوں میں دھکیل دیا۔ بستی کے چند ایک سیانوں نے اس کی کھسکی ہوئی حالت پہ ترس کھا کر اسے جل پان کرایا، تان ڈھانپنے کو کپڑے دے کر وہاں سے چلتا کیا۔ دراصل کشمیری سے غلطی یہ ہوئی کہ اس نے بندروں کے لیے کسی پھل مٹھائی وغیرہ کا بندوبست نہیں کیا تھا۔ بندر اس کا تھیلا بھی مٹھائی اور کچھ کھانے پینے کی جستجو میں اٹھا کر لے گیا، مگر اس تھیلے میں تو چند کپڑے، کتابیں اور سگریٹ وغیرہ تھے جو اس نے برگد بابا کے پاس رکھ دیے تھے۔ پھر ایک وقت بعد جب سفیدہ بائی کسی موسیقی کے پروگرام کے سلسلے میں ادھر آئی تو برگد والے بابا کے چرنوں میں بھی حاضری کے لیے پہنچی۔ بابا نے اسے کشمیری کا تھیلا اور کپڑے دیے اور تاکید کی کہ کشمیری کو تلاش کر کے اس کی چیزیں اس کے حوالے کرے اور بابا کا آشیرواد بھی دے۔ کشمیری کے سامان میں اس کی 1-2 تصویریں اور چند ذاتی خطوط بھی تھے۔ یہیں سے اس کا پتہ حاصل کر کے سفیدہ بائی نے کشمیری کو یکے بعد دیگرے 2-3 خط بھی لکھوائے، مگر اس کی جانب سے کوئی جواب نہ ملا۔ کشمیری تو آوارہ بادل کی طرح کبھی اس نگر کبھی اس ڈگر۔ اس واقعے کے 2.5-3 برس بعد ان خطوط میں سے صرف ایک خط کسی طرح کشمیری تک پہنچ پایا۔ ظاہر ہے کہ کشمیری نے اپنی کتابوں، ڈائری اور تصویروں کے لیے سفیدہ بائی سے رابطہ کرنا ضروری سمجھا۔ ویسے بھی وہ سفیدہ بائی کے فن، اس کی شہرت، شخصیت سے خاصا متاثر تھا، لیکن دو بدو ملنے یا سامنے بیٹھ سننے کا ابھی تک کوئی موقع میسر نہیں آیا تھا۔
امرتسر لکھے گئے کسی خط کا جب کوئی جواب نہ ملا تو وہ اس سے ملنے خود نکل آیا۔